नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ। नाज़रीन गिरामी तमहीदी तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी इस वक्त एक बड़ी ख़बर आ रही है और वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने मुंबई के खानगी कॉलेजों में हिजाब, निकाब, बुर्का, चूड़ी और टोपी पर पाबंदी के सर्कुलर पर पाबंदी लगा दी है। अदालत ने नोटिस जारी करते हुए तिलक की मिसाल दी। अदालत ने पूछा कि क्या किसी को इस बुनियाद पर कॉलेज में दाखिले की इजाज़त देने से इनकार किया जा सकता है कि उसने तिलक लगाया है। अदालत ने कॉलेज इंतज़ामिया को नोटिस जारी करते हुए जवाब भी तलब कर लिया। दरअसल मुंबई के एनजी आचार्य ओरडी के मराठा कॉलेज ने हिजाब, निकाब, बुर्का, चूड़ी और टोपी पहनने पर पाबंदी लगा दी थी। इसके खिलाफ 9 लड़कियों ने पहले मुंबई हाईकोर्ट से रुजू किया, लेकिन हाईकोर्ट ने इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया और फिर उसके बाद जो है ये सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई थी। इस मामले की अगली समाअत 18 नवंबर को। अदालत ने प्राइवेट कॉलेजेस में हिजाब, निकाब, बुर्का, चूड़ी और टोपी पहनने से मुताल्लिक कॉलेज के फैसले पर अबूरी रोक लगा दी। कॉलेज की जानिब से पेश होने वाली माधवी दीवान ने कहा कि कॉलेज में इस कम्युनिटी की 441 तालिबात हैं। जब लड़की निकाब वगैरह पहनती है तो रुकावट पैदा होती है। कॉलेज में बदलने वाले कमरे भी मौजूद हैं, जिस पर अदालत ने कहा कि आप ठीक कह रहे हैं, वो जिस पस मंदर से आई हैं उसके घर वाले कहें कि पहनो और जाओ और उसे पहनना पड़ेगा। जैसे संजय कुमार ने कहा कि आप खवातीन को ये बताकर बाइख्तियार कैसे बना रहे हैं कि उन्हें क्या पहनना चाहिए। इस मामले पर जितना कम कहा जाए उतना ही अच्छा है। खवातीन के पास इख्तियारात कहाँ हैं? आप अचानक इस हकीकत से बेदार हो गए हैं कि उसने पहन रखा है, उसे पहन रखा है। बदकिस्मती की बात है कि आज़ादी के इतने सालों बाद ये सब कहा जा रहा है और आप कहते हैं कि इस मुल्क में मजहब है। कॉलेज की जानिब से दलील पेश करते माधवी दीवान ने कहा कि इस कम्युनिटी की दीगर लड़कियों को कोई मसला नहीं, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप ऐसे सर्कुलर क्यों जारी कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सर्कुलर पर सवाल उठाते हुए कहा कि आप लड़कियों के पहनने पर पाबंदियां लगाकर कैसे बाइख्तियार बना रहे हैं। ये लड़कियों पर छोड़ दिया जाए कि वो क्या पहनना चाहती हैं। तो नाज़रीन गिरामी इस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बेहतरीन तबसरा किया है इस चीज़ पर। इस दरमियान में आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि ऐसी एक वीडियो भी इस वक्त वायरल हो रही है और वो एक स्कूल का प्रिंसिपल किस तरह से जो है एक लड़की को जो है हिजाब पहनने से रोक रहा है और कह रहा है कि अगर हिजाब पहनना है तो आप मदरसा जाओ। ये कारकुन के बिलाहौर इंटर कॉलेज की तस्वीरें हैं, ये वीडियो है, आप खुद देख लीजिएगा कि क्लास टीचर एक हिजाबी लड़की को कहता है कि आप जो है अगर हिजाब पहनना है तो फिर मदरसा जाओ, स्कूल मत आओ। ये इस आज़ाद सेकुलर मुल्क के कॉलेज के क्लास टीचर की ये कहानी है, आप खुद इस वीडियो को देख सकते हैं। मेरी कोई बात नहीं कि वो एक दिन क्लास में आई और उन्होंने कहा कि हटा दो। उन्होंने कहा हम अभी नहीं हटाएंगे, तो मेरे पापा परमिशन दे कहने लगी अगर ये लगाना है तो मदरसे में पढ़ लेगा और नहीं लगाना तो यहाँ पढ़ लेगा। अगर ऐसी बात है तो फिर यहाँ तो फिर मुसलमानों का एडमिशन ही नहीं होना चाहिए। अगर ऐसी कोई बात है हिंदू मुसलमान वाली कि मदरसे हिंदू मुसलमान की कहाँ बात आ गई? नहीं, मदरसे में विद्यालय में जब बच्चा आता है बहन जी तो वो विद्यालय के नियमों का पालन करेगा। यहाँ ना कोई हिंदू है। नाज़रीन गिरामी इधर बांग्लादेश के बाद हिंदुस्तान की बारी है कह कर के एक आसाम के एक लड़के ने जो है ट्वीट कर दिया, जिसके बाद उसको जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। आसाम की ज़िला हेलाकुंडी के एक नौजवान को सोशल मीडिया पोस्ट में ये दावा करने पर गिरफ्तार कर लिया गया कि हिंदुस्तान को अनकरीब बांग्लादेश में बेचैनी जैसी सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा। अहदेदारों ने जुमा की दिन बात बताए। नौजवान का नाम रिजवानुल्लाह मजहर भवैया बताया गया है। हेलाकुंडी पुलिस ने रिंगपुर के वार्ड नंबर 5 में उसके मकान से हिरासत में लिया। इसने फेसबुक पोस्ट में बंगाली ज़बान में लिखा था कि बांग्लादेश के बाद अब इंडिया का नंबर, बांग्लादेश का असर अनकरीब आसाम में दिखाई देगा। अपनी पोस्ट पर कमेंट में नौजवान ने दहशतगर्द तंजीम अलकायदा से रवाबित का भी जिक्र किया। इसकी पोस्ट फौरी पुलिस के इल्म में आई और उसे जुमेरात की हिरासत में लिया गया। इससे पूछताछ की गई। एक सीनियर पुलिस अहदेदार ने कहा कि हम इस केस के तमाम पहलुओं का जायजा ले रहे, मजीद तहकीकात जारी है। कबल से चीफ मिनिस्टर हेमंत बिश्वा शर्मा ने कहा था कि बांग्लादेश में बेचैनी शिमाली मशरिक के लिए बायस तशवीश है, क्योंकि बांग्लादेश कभी शिमाली मशरिक में सरगर्म दहशतगर्द तंजीम का महफूज ठिकाना रह चुका है। मैं कहब नाज़रीन गिरामी एक तो पहले से इस तरह के बयानात आ रहे हैं और भारत में शेख हसीना को किस तरह से सपोर्ट करने की कोशिशें हो रही हैं, इस बात से भी बखूबी आप वाकिफ़ हैं। ऐसे में जब इस तरह के तबसरे होते हैं
تو کس طرح کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے آپ خود اندازہ لگائیں۔ ناظرین گرامی، یو پی میں جرائم کا گراف کم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ ہر دن کسی نہ کسی اعتبار سے جس طرح سے یہاں جرائم پیشہ افراد جو ہے پوری طرح سے نڈر ہو کر کے دہشت پھیلا رہے ہیں، وہ اپنی انتہا کو پار ہو رہا ہے۔ ابھی ایک ویڈیو اس وقت آپ شاید دیکھ رہے ہوں گے، شاید اس کی صرف تصویریں ہی دکھا سکتے ہیں، کہ نوئیڈا میں دن دہاڑے ایک ہوم منسٹر جو سابق یونین ہوم منسٹری کا ریٹائرڈ آفیسر تھا، اس کو جو ہے قتل کر دیا گیا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جو ہے یہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے۔ کیا سی ایم یوگی اس سلسلے میں کچھ تفصیلات فراہم کریں گے؟ کیا ہو رہا ہے یہ سب کو کہتے ہوئے اس ویڈیو کو الگ الگ تبصروں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے سماجوادی کے آفیشیل پیج سے شیئر کرنے کی کوششیں ہوئی ہیں۔ ناظرین گرامی، ایک اور بھیانک تصویر اس وقت سامنے آئی ہے اور شاید آپ دیکھ نہیں پائیں گے کہ کیا صرف کھانے پر ہونے والے جھگڑے کی وجہ سے ایک بیوی اس قدر خطرناک بن سکتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کا ایسے قتل کرے کہ جس کو انسان دیکھ ہی نہیں پائے۔ دیکھیے، ستیہ پال نامی ایک شخص جو اس کا شوہر تھا، اس کی بیوی کا نام ہے گایتری، اس نے پہلے اینٹ سے اس کا سر پھوڑ دیا، پھر اس کے بعد اس پر بیٹھی اور اس کو اس قدر مارتی رہی کہ وہ مر گیا، اور پھر جو ہے اس کے ٹکڑے نکال دیے، اس کے برین کے، اس کے دماغ کے ٹکڑے نکالے، اور پھر جو ہے اس کو ہاتھ میں پکڑ کر کے رونا شروع کر دیا۔ اور بتایا جا رہا ہے کہ اپنے شوہر کے ساتھ اس کا جھگڑا صرف اور صرف کھانے کو لے کر کے ہوا تھا۔ یہ صورتحال ہے اور کس قدر خطرناک صورتحال بنائی جا رہی ہے اس کا بھی آپ اندازہ ناظرین گرامی یہاں پر لگا سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ادھر وائناڈ سے خبر آ رہی ہے کہ جہاں یہ متاثرہ علاقہ ہے وہاں سے بڑی ہی پراسرار آوازیں آ رہی ہیں، جس کی وجہ سے مقامی لوگوں میں اور افسران میں دہشت کا ماحول پایا جا رہا ہے۔ کیرلا کی ضلع وائناڈ میں گزشتہ ماہ پیش آئے خوفناک لینڈ سلائڈنگ کے واقعے سے ابھی تک لوگ باہر نکل نہیں پائے۔ مہلوکین کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ 150 سے زائد لاپتہ افراد کی اب تلاش جاری ہے۔ اس درمیان مقامی لوگوں کی دھڑکنیں آج اس وقت بہت زیادہ بڑھ گئی جب انہیں ایک عجیب اور پراسرار آواز سنائی دی۔ دراصل جمعہ 9 اگست کی صبح زیر زمین سے ایک تیز آواز اور گونج سنائی تھی، جس نے مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ افسران کو بھی حیران کر دیا۔ یہ آواز کیوں آئی اور کہاں سے آئی، اس سلسلے میں فی الحال کچھ بھی پتہ نہیں چل سکا۔ اس پراسرار آواز کے بعد مقامی افراد کے ساتھ ساتھ افسران بھی دہشت میں نظر آ رہے ہیں۔ وائناڈ ضلع کے افسران کا کہنا ہے کہ امبالا، وائل گاؤں اور وائستھیری تعلقے کے کچھ علاقوں میں تیز آواز اور گونج محسوس کی گئی۔ کیرلا ریاستی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا اس تعلق سے کہنا ہے کہ وہ اس بات کا پتہ لگا رہے ہیں کہ کیا زلزلے کے جھٹکے آئے تھے۔ ساتھ ہی افسران اس علاقے پر نظر بھی رکھ رہے ہیں جہاں سے پراسرار آواز سنائی تھی۔ وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس علاقے میں کہیں کچھ غلط تو نہیں ہو رہا ہے۔ افسران کا کہنا ہے کہ فی الحال زلزلے سے متعلق کسی سرگرمی کا اشارہ نہیں ملا۔ پنچایت وارڈ کے رکن نے ایک ٹی وی چینل کو بتایا کہ آواز تقریباً 10:15 پر سنائی دی تھی۔ اس پراسرار آواز نے مقامی لوگوں کے درمیان دہشت پیدا کی۔ اس آواز کی سنائی دینے کے بعد متاثرہ علاقے میں موجود اسکولوں میں چھٹی کا اعلان کیا گیا۔ وائناڈ ضلع کے افسران کا ماننا ہے کہ اس علاقے کے مقامی لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل بھی کیا جا رہا ہے۔ وائناڈ کی ضلع مجسٹریٹ ڈی آر میک شری نے کہا کہ ضلع انتظامیہ نے متاثرہ علاقوں سے لوگوں کو بحفاظت نکالنے کے لیے قدم اٹھا چکے ہیں۔ واضح رہے کہ وائناڈ ضلع میں 30 جولائی کو میپاڑی کے پاس مختلف پہاڑی علاقوں میں پیش آئے لینڈ سلائڈنگ کے واقعات نے زبردست تباہی مچائی تھی۔ ریسکیو مہم اب بھی جاری ہے۔ 400 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں، سینکڑوں افراد زخمی ہوئے ہیں، جن میں سے کئی اب بھی زیر علاج ہیں۔ لینڈ سلائڈنگ سے متاثرہ علاقوں پر چورل مالا اور منڈکئی میں فوج کے ذریعے ریسکیو مہم اب بھی چلائی جا رہی ہے اور پتہ نہیں کتنے دنوں تک یہ جاری رہے گی۔ باقی ناظرین گرامی، مجھے یہاں پر اجازت دیں، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو